अस्सलाम वालेकुम जी। मोहसिन नकवी साहब के बयानात और सोचे समझे अल्फाज जो हैं वो अभी तक पाकिस्तानी सियासत में पीक पे हैं और ऐसी गर्द उठी है कि वो बैठने का नाम ही नहीं ले रही। पाकिस्तान की सियासत के अंदर ऐसे लगता है जैसे एक हलचल मच गई हो। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने गुज़श्ता रात एक मैसेज जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर किया और कहा, कश्मीर की आवाम को हम जो है वो खराज तहसीन पेश करते हैं जिन्होंने दोस्त, धांधली और मुस्लिम लीग की गोलियों के खिलाफ डट कर मुकाबला किया और बावजूद इसके 9 सीटें लेने में कामयाब हुए। दूसरी जानब वज़ीर आज़म साहब से मुलाकात जो है वो भी हुई मोहसिन नकवी साहब की, और अब ये ख़बरें आ रही हैं कि मोहसिन नकवी साहब ये बयान देने से पहले जनाब सदर आसफ जरदारी साहब से भी मुलाकात कर चुके हैं। उस पर भी बात करेंगे। और तीसरा जो एक सियासी बम रेफरेंडम का है वो आ रहा है, उसके ऊपर हम थोड़ा सा डिटेल के साथ बात करेंगे और देखेंगे कि क्या नून लीग इस बम को सह पाएगी और पीपल्स पार्टी के लिए ये कितना मुहलक साबित हो सकता है। शुरू करते हैं मोहसिन नकवी साहब से ही कि बहुत सारी खबरें आई और शहबाज शरीफ साहब से उनकी मुलाकात जो हुई उसकी भी तफसील सामने आई, क्योंकि लगता है ऐसे है आज सुहेल अहमद साहब ने और नुसरत जावेद साहब ने कॉलम लिखा है जिसके अंदर उन्होंने बड़ी कैटेगोरिकली और बड़ी वाज़ेह बातें की हैं और बताया है कि ये जो रेफरेंडम है दोनों हजरात ने बड़े बाखबर और सीनियर सहाफ़ी हैं, ये तो एक यूँ समझ लें कि लिखा हुआ है, इसको कोई टाल नहीं सकता। चूँकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दूसरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, अगर पंजाब के अंदर, केपीके के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर या फिर सिंध के अंदर अगर आपने नए सूबे बनाने हैं, नए इंतज़ामी यूनिट बनाने हैं तो 2/3 अक्सरियत की आपको ज़रूरत पड़ती है, और वो 2/3 अक्सरियत जो है वो कम से कम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो नहीं ले सकती। और मुस्लिम लीग नून भी जो है वो मुतहम्मल तो नहीं है इस चीज़ की, लेकिन मुस्लिम लीग नून जो है वो अपने पुराने माजी को देखते हुए और मुस्तकबिल को देखते हुए कि उनकी पॉकेट के अंदर क्या कुछ है या उनके पास जो है वो खेलने के लिए कौन से पत्ते मौजूद हैं, लग ऐसे रहा है कि मुस्लिम लीग नून भी जो है वो असम्बली के थ्रू नहीं जाना चाहती, बल्कि वो चाहते ये हैं कि ये रेफरेंडम के ज़रिए मामला हो। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए जो है ना रेफरेंडम वाला मामला बड़ा मुश्किल है, और अगर बगैर रेफरेंडम के भी हो तो मेरे ख्याल से वो तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शायद कर ही ना पाए, क्योंकि सिंध के अंदर नए सूबे बनाने का मतलब यह है सिंध एक तरफ और कराची एक तरफ, और अगर रेफरेंडम होता है तो रेफरेंडम भी कराची से अगर उसको ज़्यादा वोट पड़ते हैं तो वो रेफरेंडम तो सिंध का ही गिना जाएगा। तो ये बड़ी मुश्किल सिचुएशन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। लेकिन पीपल्स पार्टी भी बिलावल साहब के बयानात सुनकर ये ना अंदाज़ा लगाएं कि पीपल्स पार्टी कोई जो है वो कोई नई तहरीक शुरू करने वाली है या मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ कोई बड़ा महाज खोलने वाली, लग ऐसे रहा है लेकिन एक्चुअली ऐसा है नहीं। ना ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो ये बर्दाश्त कर सकती है और ना ही मुस्लिम लीग नून। अगर सोचें ना, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑलरेडी सड़कों पे है, मौलाना पहले ये हुकूमत के जो हैं वो बखिए उधेड़ रहे हैं और निज़ाम के बखिए उधेड़ रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, और अगर ये दोनों तीनों इकट्ठे हो जाते हैं तो नून लीग के लिए तो जगह बाकी नहीं बचती। लेकिन ऐसा होगा नहीं, मैं आपको ये बता रहा हूँ। वक्ती तौर पे जो एक चीज़ या एक बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है, ये सारे उस तरफ जाएंगे। प्रॉब्लम है, परेशान ज़रूर हैं। आज नुसरत जावेद साहब ने भी अपने कालम के अंदर कैटेगोरिकली ज़िक्र किया, और मोहतरम सुहेल वड़ाइच साहब ने भी ये कहा कि इस हुकूमत का जाना तो ठहर चुका है। और बिलावल साहब ने गुज़श्ता रात जो बयान दिया उसमें भी उन्होंने बाकायदा लफ्ज़ यूज़ किए, टिक टिक टिक, कि आप लोगों की उल्टी गिनती जो है वो शुरू हो चुकी है। और बहुत सारी इंटरनेशनल अखबारात भी अब तो ख़बरें दे रही हैं कि इमरान खान साहब को सेहत की बुनियाद पे जो है वो रिहा किया जा सकता है। अगर मौजूदा सिनेरियो के अंदर भी आप देखें तो आपको वाहिद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या नून लीग के बजाय पीटीआई जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़ी नज़र आती है। यानी जो मंसूबा या जो बातें मोहसिन नकवी साहब की जानब से बयान की गई, फिर ISPR के DG जो हैं उनकी जानब के उनके ऊपर जो है उनकी जानब से मोहर सब्त की गई, तो उसके बाद किसी को ये कोई गलतफहमी नहीं रहना चाहिए कि मोहसिन नकवी साहब ने जो बातें की हैं वो कोई वैसे ही उठ के एक तकरीर नहीं कर दी। सदर ममलिकत से गुफ्तगू करके, और मुमकिन है बाज़ लोग ये कह रहे हैं, जो सीनियर सहाफ़ी हैं जो अंदर की खबर रखते हैं, वो ये कह रहे हैं कि वो शहबाज शरीफ साहब को भी बता चुके थे पहले से कि वो ये वाला बम जो है वो उस तकरीब के अंदर अपनी तकरीर के ज़रिए फोड़ने जा रहे हैं। तो अब ये कोई ऐसी बात तो नहीं है कि जो हुकूमतों को या वज़ीर आज़म को या सदर को पहले से मालूम नहीं थी, उन साहिबान को इस चीज़ का इल्म था।
محسن نقوی صاحب کے حوالے سے جو سہیل وڑائی صاحب نے آج کالم لکھا ہے نا، وہ بھی اس تقریب میں موجود تھے جس میں محسن نقوی صاحب موجود تھے، اور وہ بتا رہے تھے کہ کیسے محسن نقوی صاحب بہت سارے کاغذ اپنے ہاتھ میں پکڑے ہوئے تھے انہوں نے، اور وہ اپنے نوٹس لے رہے تھے اور ان کاغذات کو کبھی اوپر کبھی نیچے کر رہے تھے اور پینسلوں کے ساتھ کچھ لکھ بھی رہے تھے، اور جب وہ اس تقریب کے اندر بیٹھے ہوئے تھے تب بھی، اور جب وہ تقریب کے اوپر گئے ہیں تو ان کی جو تقریر جب شروع ہوئی ہے تو وہ بڑی نپی تلی اور بڑے محتاط اندازے کے مطابق جو الفاظ چنے گئے تھے وہی انہوں نے وہاں پہ جا کے جو ہے وہ بولے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ محسن نقوی صاحب نے یہ جو ہے تقریر ایسے ہی کر دی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ تو خوش نہیں، یعنی پنڈی جو ہے وہ شہباز شریف حکومت سے خوش نہیں ہے، اور نون لیگ نے اب اگر اس کا آپ دیکھیں محسن نقوی صاحب کے خلاف جو رانا ثناء اللہ صاحب اور خواجہ آصف صاحب نے ایک محاذ کھولا تھا، پھر ان کے بقول میاں نواز شریف صاحب کے کہنے پہ انہوں نے وہ بند کر دیا ہے، لیکن دوسری طرف نون لیگ نے یعنی پاکستان مسلم لیگ نون کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ایک آرڈر جاری کیا ہے، پوری کابینہ کے لوگوں کو کہا ہے کہ اپنے اپنے محکمے کی جو رپورٹ ہے، اسکروٹنی شروع کی ہے کہ اپنے اپنے محکموں کی جو رپورٹ ہے وہ ہمیں دیں کہ آپ نے اس کچھ عرصے کے اندر کیا کیا ہے، آپ نے کون سے منصوبے نئے لانچ کیے ہیں، عوام کو بنیادی سہولتوں کی فراہمی سے جو تبدیلی آئی ہے وہ کیا ہے، اور کون کون سے منصوبے آپ نے لانچ کیے ہیں جس سے عام لوگوں کی زندگی جو ہے وہ بہتر ہوئی ہے۔ محسن نقوی صاحب خوش ہیں کہ ان کو تانا دیا گیا کہ آپ کی وزارت کے اندر خواجہ آصف اور جناب رانا ثناء اللہ صاحب کی جانب سے، اور وہ خوش ہیں کہ ان سے رپورٹ مانگی گئی ہے اور وہ رپورٹ دینے کے لیے تیار ہیں کیونکہ انہوں نے کچھ کام کیا ہوا ہے۔ شنید تو یہی ہے جی کہ یہ جو آنے والے دنوں کے اندر جو اس کا بونچال ہے ریفرینڈم کا وہ تو ہوگا ہی ہوگا، وہ 6 مہینے کا ٹائم جو ہے نا، بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ 6 مہینے کے اندر کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے، لیکن باسز جو ہیں وہ اس وقت بہرحال اس کے موڈ میں ہیں کہ نئے یونٹس بنے۔ اب یونٹ سے مراد صوبے نہیں ہیں، ہو سکتا ہے صوبے نہ ہوں، نئے یونٹس بن جائیں، انتظامی یونٹس بن جائیں، فنڈز کی جو ایلوکیشن ہے وہ ان انتظامی یونٹس کے حساب سے کی جائے، تو یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بڑا آڑے ہاتھوں لیا جی مسلم لیگ نون کو، انہوں نے کہا جی کشمیر کے لوگوں کو ہم جو ہے وہ سلام عقیدت پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے مسلم لیگ کے دھونس، دھاندلی، ظلم، جبر اور گولیوں کے سامنے کھڑے ہو کر انہوں نے ان کا مقابلہ کیا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ یہ جو ہماری کھوئی ہوئی سیٹیں ہیں یہ ہم ان سے واپس لیں گے۔ اب پتہ نہیں وہ کیسے واپس لیں گے، پتہ تو ان کو ہے، وہ کوئی نو وار تو ہے نہیں اس سیاست کے اندر، ان کو بہت ساری چیزوں کا پہلے سے علم ہے، کیسے یہ سیٹیں واپس ہو سکتی ہیں نہیں ہو سکتی۔ بہرحال یہ ایک سیاست ہے، سیاست کے اندر یہ کھیل تو چلتا رہتا ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا جی اب یہ تحریک جو حق کے ملکیت کی تحریک جو ہے یا حق کے روزگار کی تحریک، اب یہ پیچھے نہیں رہنے والی، اب یہ گلگت اور بلتستان کے پہاڑوں میں نہیں رہنے والی، اس کو پورے ملک میں ہم پھیلائیں گے۔ تو اس کا بھی آپ کو مطلب کا اندازہ ہونا چاہیے کہ وہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں۔ اگر وہ واقعتاً اس وقت جو ہے وہ حکومت سے محاذرائی چاہتے ہیں اور واقعی عوام کے ایشوز پہ وہ نکلنا چاہتے ہیں تو بہت کچھ ان کو کھونا پڑ سکتا ہے، اور کیا وہ اس قابل ہیں کہ وہ یہ سب کچھ کھو کر جو ہے وہ سڑکوں پر آ جائیں، تو یہ سب سے بڑا سوال ہے، اور آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ یہ ساری جو سیاسی بیان بازی ہے یہ کس طرف جاتی ہے۔ بہرحال یہ ایک چیز تو طے ہے کہ ریفرینڈم تو ہوگا، اور اس ریفرینڈم کے نتائج کیا ہو سکتے ہیں یہ آپ کو پہلے سے پتہ ہونا چاہیے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ریفرینڈم کروانا ہے تو نتائج کا آپ کو پہلے سے پتہ ہونا چاہیے۔ نتائج تقریباً جو ہیں وہ اسی طرح کے آتے ہیں جس طرح کے لوگ چاہتے ہیں۔ مشرف صاحب کا ریفرینڈم جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا، چونکہ صوبائی اسمبلیوں کے پاس یہ جا نہیں سکتے اس طرح سے، تو ریفرینڈم ایک واحد حل بچتا ہے جس کی طرف یہ جا رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی اس کی متحمل ہو سکتی ہے نہیں، نون لیگ کو یہ کس طرح متاثر کرے گا دیکھتے رہیے گا۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔